Rahim, Dr. Kachkol, MS THQ Hospital, Tagbe, and as a Deputy DHO, Tahsil Tagbe. Nan munga third floor bani, the pediatric unit or medical unit, the defte tada. Peds ward munga establish ko daba baratalu, or kafi na guptabe halat kyu. No davenan nan eftetada patients pa admit the admission mo shuru kari di. State of the art PEDS ward de zamung dagashan medical ward ji dwara male female avikim patients admit the medical UPD zamung barada no zabardast services or kaya har kisam facilities pa available di और एवन तरीके सर आप लकदा से द स्टेटस अस्पताल के बदा से वार्ड्स ऑपरेशनल और फंक्शनल नहीं कमची जमुंग दे अस्पताल की मुंगा ऑपरेशनल को फंक्शनल मुकड़ो और क्रेडिट चेदे दा जमा टीम तजी चिकम पेडियाट्रिशियन जी जमा मेडिकल चिकम स्पेशलिस्ट है डॉक्टर मुराद सेब दे दागी कमिटमेंट दागी डिवोशन बजट सच खुलामुंग तने दे मिलो बजट एलोकेशन बहुसूशी खुदामुंग अपनी मदद आप कहते हैं मरगरी दी कुलीग्स दी डॉक्टर्स दी दा टूल डोनेशंस कई और यो कमिटमेंट जी नागे के बजट बिया हाइल की गिमना लकजमुंग ह्यूमन रिसोर्स है वन तरीके से रागमुंगा डिप्लाई करे दे दगशान डॉक्टर जमुंग चिकम मरगरी दी कम टीम दे आगी फैसिलिटेशन दे दागी बैकअप के लकमुंग आगी प्रॉपर तरीके से लीड को और चागी सा रिक्वायरमेंट्स और तक पूरा को खूब डोनेशंस बांधी मरगरी दी डोनेशंस दी दगा की और अगस डोनेशंस पत्रू बानी का जनरेटर तो पूरे जनरेटर हम डोनेशन बाने ऑपरेशनल का लव सा पूरे सच तेलम पके हम डोनेशन बाने चौली दी दगा शान जमुंगा लेबरुम के कगोरी आगे तमुंगा गटा बैटरी यूपीएस सिस्टम्स दामुंगा टोल डोनेशन बांधे सजमुंग सर मेडिकल कंपनीज हेल्प किया और सजमुंग मरगरी दी चिदा जे बाबा सर सड़े तैयार दे चेरा मुंगा खलको ता क्वालिटी सर्विसेज प्रोवाइड को एवन तरीके सरा नो पदी के जमा चे कम टीम दे कम कुलीग्स दी सीनियर कुलीग्स दी जमा यो जरा दागी द तरफ हिचकिचाहट निश्चित है कुछ कम टीम के जमुंग सर रिक्वायरमेंट्स थी नागी हुई हर सड़े जमाना ज्यादा मंड हुई नो दा जमुंग द टीम वर्क जो नतीजा दा चेनर खूब ऊपर गोरे तासु विजिट के एवन तरीके से लकजा न गोरमा चेरा पर दे स्टेटस हॉस्पिटल्स की दा से कुली वार्ड्स एवन वार्ड्स दा ऑपरेशनली दे 10 बेडेड 10 मेल वार्ड दे मेडिकल 10 फीमेल वार्ड दे और मुंगा 15 बेड्स चिल्ड्रन वार्ड के चोली वाले रश डेट जाते चिल्ड्रन पीडी वाले चिल्ड्रन वार्ड की जल्द की जमुंग चिकम ह्यूमन रिसोर्स ते गमो डिप्लाई करी दी दगशान मेडिसिन जी जमुंग सर अवेलेबल कम दिया गौर को एडमिशन जी पके स्टे की यगी खबर अबर तरीके से एडमिट थी एलईडी पके लगे दले दा वर्ता द माशुमान व पारागी बाने कार्टून प्रोग्राम चिकम दी फिल्म आगा चलो दगशान कुरान पाक तिलावत ते पे नो आगे की माशुमान आगे सरम बिजी दी आगे गोरी शौक सरा यो जरा क नाइट बाने मसला राजी दगशान मुंग जनरेटर बैकअप वार्ड्स तम दगा करे दे मेडिकल साइड बाने मुंगा यूपीएस सिस्टम इंस्टॉल करे दे और पीट साइड बाने मुंगा इंस्टॉल को खुदारे चे बैकअप की और तमुंग जनरेटर कनेक्शन निम करी दी रहमान रहीम दस दची बुंगन बादातो तो तलालु चिंगे च मख की दुंगा हेल्थ मिनिस्टर से लागले और हेल्थ मिनिस्टर से दे अंडर पर अफगान तलियो और अगु चिकन बियान द अगेन पस अगु दल एमएस से डॉक्टर कचकुल से एक्टिंग चार्ज वर्क और गुरागो उसरा पूरा दे अस्पताल ले डॉक्टर्स सुनो सीनियर डॉक्टर्स या उसरा खपल मीटिंग जुकल और मीटिंग द फर्स्ट चिकन दिन अगु दलता चिंगे मख के मिनिस्टर से लागले वो टोल वास चिकन या खाली वो चाहे एडमिशन पके नो एडमिशन पके बिल्कुल ना नंता सोकतल मगा वार्डनो मगा जेओ जीरो बजट लका बजट मने वर्कले और एमएस से बदाऊ स्टाफ सुना डॉक्टर सुना सीनियर स्टाफ थी दाऊ पा ताउन सच कम दिनन पागे के तासो कतल चिड़े ठीक ठाक से कम दी पा चिल्ड्रन वार्ड के 15 बेड वार्ड थी आगा फॉलो मेडिकल से कम फीमेल 10 बेड आगा फॉलो और मेल से कम उन आगा फॉलो नो अस्पताल ला से कि जोड़ से कम दी आगा मरीजान दफार दियो से कम दे कि इंसान कम से कम कदकीगी बरकीगी या अगर इंसान हो जाए तराजी नो अगर जेब आबादी
چې کوم ځای کې انسان راځي نو بلډینګ جوړ دی او بلډینګ جوړ دی چې اسې جوړ دی خو کېږي نه کنه زموږ کوشش دا دی انشاءالله که خیر چې په نیکسټ ډي پی کې د هسپتال لپاره خصوصي او پیکج انشاءالله که خیر رولو خو زموږ نه مقصد صرف راتلل دا چې زموږ د گاون کې سونه د سره ګوسل سونه راځي لکه تقریبا د 7-8 लाख آبادی تحصیل هډ کوارټر هسپتال په کار دی چې یو سړی MMC ته منډې وي DHQ ته منډې وي یا LRH ته منډې وي دلته چې کوم فیسیلیټي ده په کار دی چې په نږدې هغو ته میلاو شي او هغو ته چې کوم مریض دی چې هغو ته علاج بر وخت میلاو شي او وشي ورته نو هغې په چې ما ټول ته ریکوست دا دی چې خاص کر دې هسپتال دا زموږ د ټولو هسپتال دی او چې زموږ مخه دې ته شي چې زموږ سوچ او مخه دې ته شي او موږ په دې اعتماد جوړ کړو د هسپتال کې ډاکټر شته چې ډاکټر شته په کار چې ډاکټر شي مریض هم پکې راشي ولا او چې ډاکټر داسې ناست او مریض راځي نو دا خو بیا هسپتال نه دی بیا او بیا نه چلیږي هسپتال نو په کار چې زموږ په دې باندې اعتماد جوړ شي دلته موږ خپل مریضان چې کوم دلته ډېر نه ډېر ته راولو دلته هر یو فیسیلیټي ان شاء الله که خیر په حال شته او نور زموږ کوشش کوو چې ان شاء الله مخکې تاسو دغه وړون ته راغلي ویل تاسو سچويشن او وس سچويشن دا نو هغه تاسو ته مخ او تاسو ته دینه مخکې ومي چې مخکې بکې کم ترې بکې چا ساتلې وي اوس پکې شکر الحمدلله خدای بچا بیماری نه راولي خو پکې انسانان چې کم دي هغه پکې اډمټ دي دا هغه جواب دی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نن چې موږ تغبئی گنجي هسپتال ته راغلو نو د ډاکټر کشکول صاحب په مهنت او د ډاکټرانو د مهنت د ټیم په مهنت باندې نن تل فلور کې واډونه کولاو شوي دي د چلډرن واډونه کولاو شوي زنانه واډونه کولاو شوي نو ډېر خوشاله شو او ډېر مطمئن شو د هسپتال نه او ان شاء الله تعالی چې هغه MPS په خپل تقریر کې ویل چې دوی له موږ هیڅ قسم څه بجټ کې څه اضافه نه کړي او صرف هغوی په خپل منځ کې په خپل ګیدرینګ باندې د هسپتال په مخ په وړاندې روان دي ان شاء الله دا به نور هم ښه کېږي که داسې یو عمله پکې وه ان شاء الله تعالی the press marker, the examiner, the doctors,